प्लानिंग एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट, दैट इज़ P&D, गवर्नमेंट का एक इम्पॉर्टेंट और क्रिटिकल डिपार्टमेंट है, क्योंकि ये सारे डिपार्टमेंट्स को लीड करता है। और अगर हम बेटर गवर्नेंस की बात करें या अगर हम परफॉर्मेंस ऑफ गवर्नमेंट की बात करें और उसको इम्प्रूव करना चाहें, तो P&D वो डिपार्टमेंट है जिसे हमें सबसे पहले ठीक करना चाहिए, क्योंकि थ्रू दिस डिपार्टमेंट गवर्नमेंट के जो बाकी सेक्शंस हैं या जो सेक्टर्स हैं उनको मॉनिटर किया जाता है और उनको कंट्रोल किया जाता है। इस डिपार्टमेंट की बेहतरी के लिए अगर हम मैनेजमेंट साइंस की थ्योरीज़ को देखें तो हमारे सामने एक वाइबल सिस्टम मॉडल जहन में आता है, और ये मॉडल प्रेजेंट किया था स्टैफर्ड बियर ने, जो कि एक वेल नोन ब्रिटिश थ्योरिस्ट था, कंसल्टेंट भी रहा, इंडस्ट्री को प्रोवाइड करता रहा कंसल्टेंसी, और प्रोफेसर भी थे ये मैनेजमेंट स्कूल में। स्टैफर्ड बियर बेस्ट नोन है फॉर हिज वर्क इन ऑपरेशनल रिसर्च, जो कि मैनेजमेंट साइंसेस के अंदर एज अ फील्ड इमर्ज किया आफ्टर वर्ल्ड वॉर II, जब रिसोर्सेज कम थी और आउटपुट इंडस्ट्री की बढ़ाना थी विद द लो रिसोर्सेज। तो इसके ऊपर स्टैफर्ड बियर ने ऑपरेशन रिसर्च में बहुत काम किया, और अभी भी कई ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि UK के अंदर और अमेरिका के अंदर जो कि स्टैफर्ड बियर के वाइबल सिस्टम मॉडल्स पे काम कर रही हैं और उसको सक्सेसफुली इम्प्लीमेंट कर रही हैं इंडस्ट्री के अंदर। Cybernetics is the science of effective organization. That is what Stafford proved, कि किस तरह हम साइंस को अप्लाई कर सकते हैं डिफरेंट एरियाज़ के अंदर और इफ़ेक्टिवली ऑर्गेनाइज कैसे कर सकते हैं। जो मेजर कंट्रीब्यूशन थी बियर की वो उसका वाइबल सिस्टम मॉडल था, और ये मॉडल उसने तकरीबन 30 इयर्स ऑफ रिसर्च के बाद ऑपरेशन रिसर्च एंड सिस्टम्स थ्योरी के ऊपर ये मॉडल दिया। इवन मोर देन 30 कुछ बुक्स क्लेम करती हैं, मगर ये एक ऐसा काम था जिसको हम यूज़ करते हुए हम ये देख सकते हैं कि कुछ ऑर्गेनाइजेशंस अगर फेल हो रही हैं तो एज एन एनालिटिकल टूल क्यों फेल हो रही हैं इसको हमने अगर ढूंढना हो, या अगर फाइनेंशियल सिस्टम सर्वाइव नहीं कर सक रहे, बार बार क्रैश हो रहे हैं, तो ये मॉडल हमें बता सकता है कि क्या फ्लॉ है जिसकी वजह से फेल हो रहे हैं। सिमिलरली अगर हम सोशल सिस्टम्स की साइड पे बात करें जिसमें ऑर्गेनाइजेशंस भी हैं, सोसाइटीज़ भी हैं डिफरेंट, या इवन कंट्रीज़ हैं, उनको अगर हम सिस्टम पर्सपेक्टिव से देखें तो ये मॉडल हमें बता सकता है कि क्या रीज़न है कि सर्टन ऑर्गेनाइजेशंस, फॉर एग्जांपल PIA लेट्स से, वो क्यों सही परफॉर्म नहीं कर रही, रेलवेज़ क्यों परफॉर्म नहीं कर रही, या हेल्थ सेक्टर क्यों नहीं परफॉर्म कर सक रहा, टू द एक्सटेंट कि इवन अगर कंट्रीज़ जो कि लार्जर सोशल सिस्टम होता है अगर उसके फेलियर को भी हम स्टडी करना चाहें तो सोशल साइड के ऊपर वाइबल सिस्टम मॉडल हमें उसके भी लिए एनालिटिकल टूल्स देता है। अच्छा, क्योंकि वाइबल सिस्टम मॉडल जो है ये सिस्टम्स थ्योरी में से निकला हुआ है, और उसकी ब्यूटी ये है कि ये आपको जनरल रूल्स देता है, जो कि रूल्स आप हार्ड सिस्टम्स और सॉफ्ट सिस्टम्स दोनों पे अप्लाई कर सकते हैं, एंड एज अ रिज़ल्ट ऑफ दैट आप एनालाइज कर सकते हैं कि कोई सिस्टम अगर अच्छा परफॉर्म कर रहा है तो क्या वजह है कि वो अच्छा परफॉर्म कर रहा है, और अगर उसमें फ्लॉ है तो एग्जैक्टली किन एरियाज़ में कमी है जिसकी वजह से वो परफॉर्म नहीं कर रहा। मगर वाइबल सिस्टम मॉडल से पर बात करने से पहले दो कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि रिलेटेड हैं। एक तो है कि जी सिस्टम्स रिकर्सिव सिस्टम्स हैं। रिकर्सिव सिस्टम मैनेजमेंट साइंस में हम उन सिस्टम्स को कहते हैं जो कि अपने आप को डिफरेंट लेवल पे रिपीट करते हैं। इसका एक एग्जांपल हमारे ह्यूमन बॉडी के अंदर है कि जो बेसिक है ह्यूमन बॉडी में वो लेट्स से सेल है, वन सेल ऑफ अ पर्सन, वो सेल आपस में कंबाइन करके ऑर्गन्स बनाते हैं, ऑर्गन्स आपस में कंबाइन करके ह्यूमन बॉडी बनाता है। फॉर एग्जांपल सेल्स सारे मिलके मसल्स बना रहे हैं, सेल्स ही हैं जो कि बोन्स बना रहे हैं,
اور سیلز ہی ہیں جو کہ ہیومن برین بنا رہے ہیں. اور اگر ہم وائبل سسٹم ماڈل کے حساب سے دیکھیں تو جو فنکشننگ آف اے ہیومن سیل ہے وہ سیم ہی ہے. اس میں سیم سسٹم سب سسٹمز کام کرتے ہیں، بے شک وہ باڈی کا سیل ہو، مسل کا سیل ہو یا برین سیل ہو، بیسک سب سسٹمز اس کے سیم ہیں. اور وہ سیم فنکشنز ہی کر رہا ہے کہ جو فنکشنز ایک سیل میں ہیں وہی فنکشنز ایک آپ کے آرگن میں ہوں گے، اور وہی فنکشنز جو ہیں ایک آپ کے سسٹم میں ہوں گے. لیٹس سے ریسپائریٹری سسٹم کی ہم بات کر رہے ہیں یا نروس سسٹم کی بات کر رہے ہیں. اینڈ اوور آل اگر ہم ہیومن باڈی بھی دیکھیں تو اس میں بھی وہی سسٹم 5 اسینشل فنکشنز چل رہے ہوں گے. تو دیٹ از دا ریکرسو سسٹم. سیکنڈ کانسیپٹ از ویدر ٹو سی اے سسٹم از وائبل ایز دا نیم اپلائز، یا جیسے ہم جنرل انگلش میں یوز کرتے ہیں، سسٹم از وائبل if the system is able to survive. وائبل سسٹمز میں اگین اگر ہم اگزامپل ایک کار کا دیکھیں تو کار ایک سسٹم ہے، میکینیکل سسٹم ہے، مگر اس کو مینٹیننس کے لیے ہمیں ایک ڈرائیور رکھنا پڑتا ہے، لیٹس سے جو اس کی پیٹرول کو دیکھ رہا ہوگا یا اس کی باقی مینٹیننس کو، ایئر پریشر ٹائر میں ٹھیک ہے یا نہیں، موبل آئل ہے یا نہیں. تو کار اپنے آپ کو خود نہیں دیکھ سکتی، اپنی دیکھ بھال خود نہیں کر سکتی. اور اگر وہ سسٹم وائبل اس سینس میں نہیں ہے، کیونکہ اگر اسے کوئی دیکھ بھال نہیں کر رہا تو وہ سسٹم گریجولی ایک دم رک جائے گا، ایٹ ہالٹ آ جائے گا. آن دا ادر ہینڈ اگر ہم دیکھیں کہ کچھ اینیملز ہیں، برڈز ہو گئی آپ کے پاس، ہیومن بینگ ہو گئے. اب ہیومن بینگز جو ہیں وہ اپنے کھانے پینے کا خود خیال کر سکتے ہیں، جہاں پہ کوئی ڈینجر ہو اس جگہ نہیں جائیں گے، رائٹ. تو سملرلی اینیملز اپنا اچھا برا ایک قسم کا جانتے ہیں، کب بھوک لگتی ہے تو کھانا کھا لیا، جب پیاس لگی تو پانی پی لیا. سو اوور آل دیٹ سسٹم از اے وائبل سسٹم. اور بیسکلی ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ نیچر کے اندر وائبل سسٹمز ہی سروائیو کرتے ہیں. نان وائبل سسٹمز نیچرلی آفٹر سم ٹائم وہ کریش ڈاؤن ہو جاتے ہیں. سیم چیز سسٹمز تھیوری آپ کو یہی کہتی ہے کہ اگر آپ نیچر کا بھی کوئی سسٹم دیکھیں گے تو اس میں آپ کو 5 اسینشل فنکشنز نظر آئیں گے. یہ فنکشنز بیسکلی سب سسٹمز کر رہے ہوتے ہیں. سو اگر آپ کے پاس ایک لارجر سسٹم ہے تو اس کے اندر اکارڈنگ ٹو وائبل سسٹم ماڈل 5 سب سسٹم ہوں گے ہر وائبل سسٹم میں. سسٹم 1 امپلیمنٹیشن سسٹم انہوں نے کہا، سسٹم 2 از دا کوآرڈینیشن سسٹم، سسٹم 3 از دا کنٹرول سسٹم، System 4 is the intelligence, and lastly the subsystem 5 is the policy systems. یہ آپ کسی بھی وائبل سسٹم میں دیکھیں گے تو یہ 5 کے 5 سب سسٹم اس میں ملیں گے آپ کو. اگر ان میں سے کوئی ایک سب سسٹم بھی کم ہے تو دیٹ مینس کہ وہ وائبل نہیں ہوگا اور وہ کچھ عرصے میں سسٹم جو ہے وہ ڈسٹروائے ہو جائے گا. ناؤ موونگ آن، ہم اس وائبل سسٹم ماڈل کی ڈیٹیل کے اندر جاتے ہیں اور اس کے بعد اس کو ہم دیکھیں گے کہ وہ P&D ڈپارٹمنٹ میں کس طرح امپلیمنٹ کیا جا سکتا ہے، کس طرح وہ اپلائی ہو سکتا ہے.